बहुत शुक्रिया आप सबका कैबिनेट मीटिंग में तशरीफ़ आवरी का। सबसे पहले तो मैं आपसे एक अच्छी ख़बर मैं शेयर कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 70 महीनों बाद पाकिस्तान की जो इस नवंबर में जो इन्फ्लेशन है वो अपनी कम तरीन सतह पे है। 2018 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में वो 3.5% थी। अल्हम्दुलिल्लाह इस महीने में ये 4.9% पहुंची है। ये अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। इट इज़ बियॉन्ड इमेजिनेशन। तो अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है, क्योंकि इन्फ्लेशन वाहिद वो टूल है जो कि गरीब आदमी की गुर्बत में मज़ीद इजाफ़ा करता है या आसूदगी लेके आता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक रिकॉर्ड 70 माह बाद ये एक कमी आई है। तो खुदा ताला के फज़ल व करम से इससे मज़ीद मुल्क के अंदर आम आदमी गरीब आदमी का बोझ कम होगा। और उम्मीद की जानी चाहिए कि अगला जब स्टेट बैंक का जब उनकी मीटिंग होगी तो उसमें पॉलिसी रेट जो है इन्फ्लेशन और कम होने से मज़ीद उसमें बेहतरी के इम्कान है। भारत लिए फ़ैसला तो स्टेट बैंक ने करना है। तो ये मैं चाहता था कि पिछले दिनों जो धरनों ने जो मुल्क में एक हैजानी कैफियत पैदा कर दी थी और मुल्क के अंदर और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद में एक हर तरफ अफरा तफरी का सामान था, तोड़ फोड़ कर रहे थे और पुलिस वाला शहीद हुआ, रेंजर्स के वो शहीद हुए, दर्जनों ज़ख्मी हुए और मुल्क की जो इन्होंने बेइज्जती इन्होंने करवाई अपने इन इंतहाई गलत और गैर कानूनी हथकंडों से। एक दिन के अंदर स्टॉक एक्सचेंज 3,500 पॉइंट्स नीचे आगे गिरा। लेकिन जो ही उस रात डी चौक से और पीछे जब हटे तो अगले दिन स्टॉक एक्सचेंज ने दोबारा बाउंस बैक किया और न सिर्फ पिछले दिन के जो लॉसेस थे उनको मिटिगेट किया बल्कि जो गेन्स आए। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बैरोमीटर है कि अगर सेंटिमेंट पॉजिटिव हो तो मामलात बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ते हैं। तो सेंटिमेंट अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव है। आपका इन्फ्लेशन मज़ीद कम हुई है और अब मैं समझता हूँ कि हमें अब ग्रोथ की तरफ बढ़ना है और हमें बिल्कुल फोकस्ड अप्रोच से ग्रोथ की तरफ बढ़ना है। किस तरह हम अपने जो माशी इस्तेहकाम के साथ अपनी जीडीपी में उसमें तरक्की लेके आएँ, मुल्क की इकॉनमी, एक्सपोर्ट्स, रेमिटेंसेस, प्रोडक्शन, लोकल इंडस्ट्री, एम्प्लॉयमेंट, स्पेशल इकनॉमिक जोन, ये सारे वो बड़े इम्पोर्टेंट ये अहदाफ हैं जिसके ऊपर हमें बड़ी अर्गरेजी से और अब मेहनत से काम करना चाहिए। मैं समझता हूँ कि ये एक टीम वर्क है। अल्हम्दुलिल्लाह अगर ये मज़ीद कमी आई है तो अल्लाह ताला का ख़ास उसकी कमाल मेहरबानी और टीम वर्क का नतीजा है जो मैं हमेशा कहता हूँ। तो उसकी समरात इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले दिनों और महीनों में बड़े मस्बत होंगे। दूसरी तरफ यकीनन जो पिछले साल के मुकाबले में तो हमारी कलेक्शन ज़्यादा है, इसमें अब कोई शक की गुंजाइश नहीं रहनी चाहिए कि शॉर्ट टर्म में इन्फोर्समेंट ही वो वाहिद टूल है जिससे कि हम अपनी रेवेन्यू कलेक्शन कर सकते हैं इम्प्रूव। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ कि अभी चीनी की हमने इस जो साल ख़त्म हुआ है तकरीबन 7,90,000 हमने अलाउ की है और वो भी बड़े एहतियात के साथ, बड़े गौर के साथ कि उसकी कीमत ना बढ़ जाए। मुझे उसका बहुत ज़्यादा उसकी फ़िक्र थी। वो अल्हम्दुलिल्लाह ना सिर्फ कीमत नहीं बढ़ी लोकल मार्केट में बल्कि कंपैरेटिवली नीचे गई है और एक्सपोर्ट भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हुई हैं। और मैं समझता हूँ कि ये जो हदफ है 6-7 लाख टन का जो साल जो ख़त्म हो रहा है चीनी का क्रशिंग, मैं उस हवाले से बात कर रहा हूँ नवंबर टू नवंबर। तो उससे मेरा ख्याल तकरीबन अंदाज़ा है, बताएंगे बेहतर फाइनेंस मिनिस्टर $500 million तो
کہیں نہیں گیا. آپ کو $500 ملین آپ کو آ جائے گا. ہماری جو ارننگز ہے فارن چینج کی، اور دوسری طرف قیمت بھی وہ نہیں بڑھنے پائی. جو بات بتانا چاہتا تھا کہ مارکیٹ میں چینی کی قیمتیں خالی اس وجہ سے کم نہیں رہیں، سمگلنگ جو ہے افغانستان کی وہ زیرو ہو گئی. زیرو سمگلنگ. تو یہ ہے وہ فیکٹر کہ وہ زیرو سمگلنگ ہے. آپ کو وہ جو اگر لیٹ سے سمگل ہو جاتا 4 لاکھ ٹن 5 لاکھ ٹن جو کہ ماضی میں کئی سالوں دہائیوں میں ہوتا رہا، تو وہ آپ کے پاس اویلیبل نہ ہوتا جو کہ آپ ایکسپورٹ کر پاتے. وہ سمگلنگ زیرو ہو گئی اور یہ آپ کے پاس سرپلس آپ کو مل گیا جو آپ نے ایکسپورٹ کر دی اور کر رہے ہیں. دس از ہاؤ نیشنز آر بلٹ. میں نے یہ مثال اس لیے دی ہے کہ یہی حال اسی طریقے سے ایف بی آر کو اپنا کرنا ہوگا. لیکن یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ سمگلنگ روٹین کی سپرویژن سے سمگلنگ ختم نہیں ہوئی. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ورنہ رینجرز بھی ہیں وہاں پر، آئی بی بھی ہے وہاں پر، ساری فورسز ہیں. یہ سمگلنگ ختم ہوئی ہے آرمی کی مکمل گرفت سے. اس کی وجہ سے یہ سمگلنگ زیرو ہو گئی اور یہ پاکستان کو فائدہ پہنچا. تو میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ افغانستان جو سمگلنگ والا فارمولہ ہے وہ آپ کے اوپر اپلائی نہیں ہونا چاہیے. آپ کو اللہ نے موقع دیا ہے، آپ کی کمٹمنٹ ہے، آپ کی قابلیت ہے، بہترین لوگ میدان میں اتاریں اور یہ انفورسمنٹ کریں. یہ کھربوں روپے آپ کے مل گئے. آئی تھنک ایوری تھنگ ول ٹرن اراؤنڈ. خواجہ آصف صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی ایویشن کی ٹیم کو کہ جو یورپین یونین سے جو ان کو سرٹیفکیٹ ملا ہے وہ اپنا پرمیشن دوبارہ ملی ہے. دیکھیے کتنا قوم کو کتنا نقصان پہنچا ہے. یعنی وہ گھاؤ لگا ہے جس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ایک اسمبلی میں ایک منچلے وزیر نے کھڑے ہو کے یہ کہا کہ یہ جعلی یہ پائلٹس ہیں، ان کی ڈگریاں جعلی ہیں، اور اس کے بعد ریسٹ از ہسٹری. آپ کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچا آپ کو اسی ایک پوائنٹ کے اوپر. اور آئی ایم پرابلی ناٹ رانگ ان مائی اسسمنٹ کہ اگر یہ جو پی آئی کی جو بلڈنگ کے پروسیس میں اور اگر کوئی ویک پوائنٹ تھے تو یہ بھی ایک آنسر تھا کہ بھئی یہ ہمارے روٹ سارے چوکڈ ہیں، اگر لے لیا تو فلائی کہاں سے کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کتنا نقصان پہنچا اور کتنی تردد کے بعد محنت کے بعد یہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا. اس کی بھی میں خواجہ آصف صاحب کو اور فارمر منسٹر ایویشن خواجہ سعد رفیع کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ڈاؤن صدر میں مبارکباد پیش کرتے ہیں اور میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے کیبنٹ کو اور پاکستان کے عوام کو اور اتحادی جماعتیں کے ان کے لیڈرز کو، تمام فردن ممبرز کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. پاکستان کے 24 کروڑ عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. تو خواجہ صاحب آپ کا بہت شکریہ. تو تھینک یو ویری مچ. ویل ڈن اینڈ ا بگ ہینڈ ٹو خواجہ صاحب.